हमारे टीवी चैनल OTV ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन की सर्द फजाओं से आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। अपना व्लॉग लंदन टॉक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। इससे पहले कि बात को आगे बढ़ाऊं, मरियम नवाज के बारे में बड़ी अहम खबर मेरे पास है, लेकिन आपकी खिदमत में गुजारिश है कि आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि मालूमाती और दिलचस्प वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। नाज़रीन, आज फिर मेरे पास मरियम सफदर अवान या मरियम नवाज शरीफ, जो भी आप कह लें, कई नाम हैं इनके बारे में एक बड़ी अहम खबर है। और वो खबर ये है कि इनका अपने चचा शहबाज शरीफ के साथ शदीद झगड़ा हुआ है और इस झगड़े के नतीजे में इन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के किस रहनुमा को ये जिम्मेदारी सौंपी है कि वो शहबाज शरीफ पर तनकीद करें, वो भी मैं आज आपको आगे चलकर बताऊंगा। कहानी असल में ये है कि 3 मरतबा शहबाज शरीफ ने मियां नवाज शरीफ को लंदन टेलीफोन किया और ये शिकायत की कि मैं मुस्लिम लीग नून का सदर हूं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बयानिए को लेकर आगे बढ़ रहा हूं। आने वाले इंतखाबात में एस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत करके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए कोई बेहतर जगह सियासी किरदार के तौर पर सामने लाने की कोशिश कर रहा हूं। लेकिन मरियम नवाज अपने उल्टे पुल्टे बयानात और ऊट पटांग हरकतों की वजह से मेरी राह में रुकावट बन रही हैं। मियां शहबाज शरीफ ने, जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर भी हैं, इस बात पर मियां नवाज शरीफ से शदीद एहतजाज किया, लेकिन हमारी इतलात के मुताबिक मियां नवाज शरीफ इस सारी बात को सुनने के बाद खामोश रहे और कोई जवाब नहीं दिया। इससे तो ये भी जाहिर होता है कि मरियम नवाज जिस सियासत को लेकर आगे बढ़ रही हैं उसमें मियां नवाज शरीफ की मर्जी भी किसी हद तक शामिल है। और अब आपको बताएं कि असल वाकया क्या है। वाकया यूं है कि जावेद लतीफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक अहम रहनुमा हैं। उनसे एक बयान दिलवाया गया कि वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के खिलाफ पार्टी के अंदर से साजिश की जा रही है और इस साजिश का इल्ज़ाम उन्होंने डायरेक्ट पार्टी के कई अहम रहनुमाओं, जिनमें ख्वाजा आसिफ भी शामिल है, उन पर लगाया। उनका यह कहना था कि ख्वाजा आसिफ जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के कहने पर पार्टी में तोड़ फोड़ करना चाहते हैं और पार्टी में इंतशार पैदा करना चाहते हैं। ये बयान किसके कहने पर दिलवाया गया? असल कहानी ये है कि मरियम नवाज ने उनको शह दी और कहा कि अगर आपने ये बयान दिया है तो अब इस बयान पर आपने कायम रहना है, मैं आपके पीछे खड़ी हूं। पार्टी के इन रहनुमाओं के खिलाफ मरियम नवाज शरीफ का इस किस्म का किरदार इंतहाई शर्मनाक है जो सामने आया है और जावेद लतीफ इसका मोहरा बने हुए हैं। लेकिन जावेद लतीफ का यह वाज़ेह तौर पर कहना है कि पार्टी के अंदर इंतशार फैलाने में ख्वाजा आसिफ का बहुत बड़ा हाथ है और ये सारी बातें वो इसलिए कर रहे हैं कि हमारे ज़राए कहते हैं कि उनके पीछे मरियम नवाज शरीफ हैं और नवाज शरीफ भी एक हद तक अपनी बेटी का साथ दे रहे हैं। ये हकायक अब सामने आ चुके हैं कि पार्टी के अंदर बहुत बड़ा इंतशार पैदा हो चुका है और वाज़ेह तौर पर 2 धड़े सामने आए हैं। इनमें से एक धड़ा मरियम नवाज का धड़ा है और दूसरा धड़ा शहबाज शरीफ का है। आप देखिए, पिछले दिनों फैसलाबाद में जब एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, अदारों के खिलाफ नारेबाजी की गई तो शहबाज शरीफ ने एक बयान में ये वाज़ेह किया कि नारेबाजी करने वाले शरपसंद थे और उनका पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से कोई ताल्लुक नहीं था। इलाका देखिए फैसलाबाद, हल्का देखिए शेखुपुरा के करीब, और ये भी कहा जा रहा है कि ऐसा जावेद लतीफ के कहने पर किया गया, जो शेखुपुरा से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असेंबली हैं। और ये किसने करवाया ये मैं भी आपको बता चुका हूं और ये बात अब वाज़ेह हो चुकी है कि पार्टी में मीम और शीन और मीम 2 धड़े बन चुके हैं। एक धड़ा एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत करने के लिए तैयार है, दूसरा धड़ा बातचीत करने की तरफ नहीं आना चाहता। लेकिन दर पर्दा ये बातें भी सामने आ रही हैं
کہ مریم نواز اور ان کے والد جو ہیں اب اداروں کے معاملے میں خاموش اس لیے ہیں کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ مریم نواز کو کسی نہ کسی طرح سے لندن بلوا لیا جائے تاکہ ان کی وہ چھوٹی سی سرجری بھی ہو جائے اور چھوٹی سی ہاں بھی کر دی جائے، اور وہ ہاں کرنے کے بعد ان کا یہ خیال ہے کہ پھر میاں شہباز شریف کو فری ہینڈ دیا جائے، قربانی دی جائے بھائی کی سیاست پر، اور بھائی جو ہے وہ اپنا وہ موقع بھی آزما لیں جس کا وہ بار بار بڑے بھائی سے شکوہ کرتے رہتے ہیں کہ اگر آپ مجھے اجازت دیتے، اگر آپ مجھے کچھ کہنے کا موقع دیں تو میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کر کے پاکستان مسلم لیگ نون کا سیاسی کردار زیادہ مضبوط بنا سکتا ہوں۔ لیکن میں گواہ ہوں اس بات کا کہ 13 جولائی 2018 کو میاں شہباز شریف کا ریلی کو توڑ کر، ریلی کو ختم کر کے واپس جانا بھی اسی بات کو واضح کرتا تھا کہ ان کی کوئی اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت چل رہی ہے۔ لیکن آخر الیکشن کے بعد کیا ہوا؟ شہباز شریف کو جیل میں ڈال دیا گیا، ان کے بیٹے کو جیل میں ڈال دیا گیا، تو یہ بات چیت جو چلتی ہے یہ کہاں آ کر ٹوٹ جاتی ہے، یہ بھی ایک سربستہ راز ہے جو شہباز شریف کو معلوم ہے یا ان لوگوں کو معلوم ہے جو ان کے ساتھ ڈیل کرنا چاہتے ہیں۔ اب پھر ایک مرتبہ موو چلائی جا رہی ہے۔ شہباز شریف کا یہ موقف ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کی جائے، لیکن مریم صفدروان اس موقف سے بالکل نالا نظر آتی ہیں اور اپنے کارکنان کے ذریعے، اپنے پارٹی میں چمچوں کڑچھوں کے ذریعے، جو میں چمچے کڑچھے کہا کرتا ہوں لفظ، وہ چمچوں کڑچھوں کے ذریعے میاں شہباز شریف کی کردار کشی کر رہی ہیں۔ اور یہ بھی آپ کو بتاتے چلے جائیں کہ اب مریم نواز خاموش اس لیے ہیں کہ ان کے مقدمات بھی قریب آ چکے ہیں، ان کی گرفتاری کا بھی امکان ہے، اس لیے بی بی نے اپنی زبان بند کر لی ہے۔ ٹویٹر پہ بھی اونٹ پٹانگ باتیں کرتی ہیں، کبھی افغانستان کی پہلے والی ویڈیو چلا دیتی ہیں، اس کو ڈیلیٹ کر دیتی ہیں، کبھی کچھ کرتی ہیں۔ اس سے تو یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ بھی کوئی دوسرا چلاتا ہے۔ سوشل میڈیا ٹیم کہیں اور بیٹھی ہے، مریم صفدروان کہیں اور بیٹھی ہیں۔ جب وہ اپنے ٹویٹس خود پڑھتی ہیں تو ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ کتنی بڑی اور فاش غلطیاں ہو رہی ہیں، اور پھر وہ اپنے ٹویٹس کو ڈیلیٹ کر دیتی ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کو ناراض نہ کرنے کی پالیسی شہباز شریف کی ہے جو اس کو آگے لے کر چل رہے ہیں، اور ان کا یہ خیال ہے کہ اگر اسی پالیسی کو آگے بڑھایا جائے تو پاکستان مسلم لیگ نون سیاسی طور پر اگلے آنے والے انتخابات میں اپنا کوئی کردار بہتر کر سکتی ہیں۔ تو آج کا جو ہمارا موضوع تھا وہ یہ ہے کہ پارٹی اندر سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہے، گروپ بندی ہو چکی ہے۔ شہباز شریف کا ایک علیحدہ دڑا ہے، حمزہ شہباز شریف کی حمایت کرتے ہیں، جبکہ بیگم مریم صفدروان کا اپنا ایک دڑا ہے، اور وہ دڑا کیوں بھی نہ ہو۔ ناظرین بیچاری بے بس ہیں، بچے کی شادی میں نہیں آ سکیں، بہو کو سلامی نہیں دے سکیں۔ ہمارے ہاں جو رواج ہے کہ بہو کا چہرہ دیکھ کے ان کو سلامی دی جاتی ہے، تو یہ موبائل فونوں پر ہی چہرہ دیکھ چکی ہیں، موبائل فون پر ہی یہ جو اپنی بہو کو جو ہے وہ موبائل سلامی دے چکی ہیں، اور اتنی بے بس ہیں کہ لندن آنے کے لیے تڑپ رہی ہیں۔ لیکن ایک اور آپ کو بات بتاتے چلے جائیں، ان کی جو استانی ہے نا، وہ استانی جو منہ بگاڑ کر پاکستان کے کسی ٹی وی چینل پہ ایک پروگرام بھی کرتی ہے، اور شکل سے ہی وہ جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں ففے کٹنی دکھائی دیتی ہے، وہ ایک چڑیا والے جرنلسٹ کی بیوی، اس کا یہ کہنا ہے کہ مریم اگر تم پاکستان سے باہر چلی گئی تو تمہاری سیاست زیرو ہو جائے گی، تمہاری سیاست کا بیڑا غرق ہو جائے گا، جس کے کہنے پر یہ رک جاتی ہیں۔ لیکن جب دیکھتی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اب ڈکٹرول ہونے والی ہے تو پھر ایک دم سے خاموش ہو جاتی ہیں اور منتوں ترنوں پر اتر آتی ہیں۔ تو آج کے پروگرام کے ذریعے میں نے آپ کو یہ خبر دی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون آئندہ انتخابات میں شہباز شریف گروپ کی حیثیت سے حصہ لے گی، اور اس کا نام شین یا کوئی اور بھی ہو سکتا ہے، لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کے 2 دڑے واضح طور پر اگلے آنے والے انتخابات میں حصہ لیں گے۔ پروگرام کے اختتام سے پہلے پرجوش نعرہ لگایا کرتا ہوں، آج بھی اسی جوش اور ولولے کے ساتھ، پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔